मसीह यस्सु के कादिर जलाली फ़तामंद अजीम नाम में आप तमाम भाइयों बहनों बेटियों को बहुत बहुत सलाम। और मसीह यस्सु के लहू से ख़रीदे हुए वह तमाम भाई बहन बेटे बेटियां नौजवान खुदाम जो इस चैनल पर आकर खुदा के कलाम को खुदा की आवाज़ को सुनते हैं और उसके बाद व्हाट्सएप ग्रुप्स में और दीगर चैनल्स पर जब ये मैसेज आते हैं तो बहुत सारे लोग सुनते और बरकत पाते हैं। और ना सिर्फ वो लोग जो खुदा के कलाम को सुनते बरकत पाते हैं, बल्कि जब मैं ख़ुद खुदा के कलाम को पढ़ता हूँ, बयान करता हूँ और उसके बाद सुनता हूँ तो बरकत पाता हूँ। सो खुदा का कलाम जो है वो हमारे लिए बाबरकत है जब हम उससे शख्सी तौर पर, रूहानी तौर पर और बातनी तौर पर खुदा के कलाम को, खुदा की आवाज़ को सुनते और कबूल करते हैं। खुदा ने बनी इसराइली कौम को खुदा ने कलाम सुनाया, दिया और बताया बुज़ुर्ग मूसा के ज़रिए, ताकि बनी इसराइली कौम जो है वो खुदा के कलाम को, खुदा की आवाज़ को सुने और सुनने के बाद खुदावंद की इंस्ट्रक्शंस पर, खुदावंद की मर्ज़ी के मुताबिक जो है वो ज़िंदगी गुजार सकें। लेकिन क्या हुआ कि इंसान जो है हमेशा से ही नाफरमान रहा है, हमेशा से ही खुदावंद के हुक्मों को इंसान ने मानने से इनकार किया है। लेकिन खुदा यही चाहता था, खुदा आज भी ये चाहता है कि उसके जो बेटे और बेटियां हैं वो खुदावंद की फर्माबरदारी में आएँ, खुदावंद की आइन और कवानीन के मुताबिक चलाएं। और खुदा ने हमेशा नज़्म व ज़ब्त करने के लिए इंसान को गाइड किया, बताया और बनी इसराइली कौम को एक तरतीब दी, बुज़ुर्ग मूसा के ज़रिए इंस्ट्रक्शंस दी, ताकि खुदा अपने लोगों की जो नाहमवार ज़िंदगी गुजार रहे हैं हमवार ज़िंदगी पर ला सके। लेकिन इंसान जो है वो अपनी मर्ज़ी के मुताबिक चलता रहा और आज भी चल रहा है। बीइंग इंसान होते हुए हमें खुदावंद का शुक्र करना चाहिए, खुदावंद के इस ज़िंदगी बख्श कलाम के लिए कि खुदावंद का कलाम आज भी हमारे लिए राह और ज़िंदगी है। और जो कोई इस ज़िंदगी की किताब, इस नबूवत की किताब का पढ़ने वाला और सुनने वाला और इस पर अमल करने वाला है वो बाबरकत है। सो खुदावंद हमें बरकत दे ताकि हम खुदावंद के ज़िंदगी बख्श कलाम को सुने और बरकत पाएँ। मैं खुदा के कलाम में से, खुदावंद के मुक़द्दस कलाम में से आज गिनती की किताब और उसका 5 बाब और उसकी 5वीं आयत से आपके सामने तलावत कलाम पाक से आपको सुनाऊंगा और ख़ुद भी बरकत पाऊंगा। कलाम मुक़द्दस में लिखा है, और खुदावंद ने बुज़ुर्ग मूसा से कहा। जब खुदावंद बुज़ुर्ग मूसा से कहता है तो इसका मतलब ये है कि बनी इसराइली कौम से कहता है, अहले यहूद से कहता है और दुनिया में जितनी भी कौमें हैं खुदावंद उनसे कलाम करता है। खुदावंद किसी एक कौम के लिए नहीं आया, किसी एक उम्मत के लिए नहीं आया, बल्कि वो तमाम दुनिया के लिए आया ताकि हर एक घुटना उसके आगे झुके, हर एक ज़बान इकरार करे कि यस्सु मसीह ही निजात दहिंदा और सेवियर है। सो खुदा के कलाम में से मैं आपको पढ़कर सुना रहा था कि खुदावंद ने बुज़ुर्ग मूसा से कहा कि बनी इसराइल से कह कि अगर कोई मर्द या औरत खुदावंद की हुक्म अदूली करके कोई ऐसा गुनाह करे जो आदमी करते हैं वो कसूरवार होगा। और खुदा ने एक पैटर्न भी दिया, खुदा ने एक वे बताया कि जो कोई जो गुनाह करता है अगर वो उसका इकरार कर लेता है। और आज भी हम देखें कि अगर दुनिया में बहुत सारे लोग आज भी मौजूद हैं कि जो किसी ना किसी का गुनाह करते हैं, किसी ना किसी की मिस्टेक करते हैं, लेकिन इससे बढ़कर जब खुदा की बात होती है तो खुदा जो है वो भी गुनाह माफ़ करने का इख्तियार रखता है। मसीह यीशु ने कहा कि मुझे गुनाह माफ़ करने का इख्तियार है और यकीनन है। खुदा यही चाहता था कि उसके लोग जो है नज़्म व ज़ब्त के साथ, तरतीब के साथ चलें। और जब कोई शख्स खुदा की फर्माबरदारी में आ जाता है, नाफरमानी को छोड़ देता है और इकरार कर लेता है कि हाँ खुदावंद मैंने तेरा ये गुनाह किया है। बुज़ुर्ग दाऊद ने क्या खूबसूरत बात की, उसने कहा कि खुदावंद मैंने तेरे कलाम को अपने दिल में रख लिया है ताकि कोई गुनाह ना करूं। जब हम खुदा के कलाम को अपने हृदय के अंदर, अपने दिल के अंदर रख लेते हैं तो फिर कोई भी गुनाह जो है वो हमारी ज़िंदगी के अंदर काम नहीं करता, बल्कि हम गुनाह से निकलकर ज़िंदगी में दाखिल हो जाते हैं। और ये ज़िंदगी देने के लिए ही खुदावंद हमारे पास आया है ताकि हम खुदा के कलाम को सुने, सीखें, जानें और खुदा की मर्ज़ी के मुताबिक चलें। और खुदा के कलाम में जो बातें तहरीर हैं वो खुदा की पाक रूह की तहरीक से लिखी गई हैं, ये किसी इंसान ने नहीं लिखी। इसका लिखारी जो है वो पाक रूह है। और गिनती की किताब उसका 15वां बाब और उसकी
30ਵੀं आयत में लिखा है कि जो शख्स बेबाक होकर गुनाह करे, खा वो देसी हो या परदेसी हो, खुदावंद की हकायत करता है, वह शख्स अपने लोगों में से काट डाला जाएगा, क्योंकि उसने खुदावंद के कलाम की हकारत की और उसके हुक्म को तोड़ा है। मैंने आपको पहले भी बताया है कि खुदा ने यही बनी इसराइली कौम को, अहले यहूद को और आलमगीर कलीसिया को बताया था कि खुदा के आइन को, खुदा के कवानीन को, खुदावंद की मर्जी को बजा लाना है और खुदावंद की मर्जी के मुताबिक चलना है। अगर आज हम अपने आप को दुरुस्त कर लें, अपनी रविशों को दुरुस्त कर लें और हर तरह के उस खमीर से जो इंसान की ज़िंदगी के अंदर है अगर निकाल दें, तो फिर हम अपने आप को दुरुस्त कर सकते हैं। और यही खुदाम ने कहा कि जो बेबाक होकर गुनाह करते हैं, ऐसे गुनाह जो अपनी मर्जी से भी करते हैं और अपनी मर्जी से बढ़कर गुनाह करते हैं और खामखा गुनाह करते हैं, उसने कहा कि चाहे वो देसी हो या परदेसी हो, वो खुदावंद की जो है नाफरमानी करते हैं, हकायत करते हैं, खुदावंद की नाफरमानी करते हैं। और जब हकानत की जाती है, खुदावंद की नाफरमानी की जाती है, खुदावंद के कलाम से हटकर बात की जाती है, तो खुदा फिर कहता है कि वो शख्स अपने लोगों में से क्या करेगा, काट डाला जाएगा। और क्योंकि उसने खुदा के कलाम की हकारत की और उसने खुदा के हुक्म को तोड़ डाला है। और खुदा ने यही जो हुक्म थे खुदावंद ने बनी इसराइली कौम को बुजुर्ग मूसा के ज़रिए दिए। खरूज 20 बाब को आप ज़रूर मुतालिया कीजिएगा कि खुदा ने बड़ी इंस्ट्रक्शंस दी, खुदा ने अपने आइन कवानीन नस्ल इंसानी को दिए ताकि इंसान जो है इन आइन को, इन कवानीन को सुने, सीखे और बरकत पाए और उन गुनाहों से, उन तमाम गलाजतों से जो इंसान की ज़िंदगी के अंदर है, उधर से निकल कर खुदावंद की वफादारी और ताबेदारी के अंदर आए। जब खुदा अपने लोगों को तंबीह करता है, अपने लोगों को सिखाता है, तो खुदा उन्हें गाइड भी करता है और खुदा अपने लोगों को ये सिखाता है ताकि उसके लोग जो हैं उसकी फरमाबरदारी के साथ, उसकी वफादारी के साथ और उसकी ताबेदारी के साथ चलें। लेकिन दुनिया इस बात को समझती है, जानती है कि नाफरमानी जो है वो गुनाह को लेकर आती है और गुनाह जो है मौत को लेकर आता है। आज हमें गुनाह को अपनी ज़िंदगी से निकालना है, अपने घरानों से निकालना है, कलीसियाओं से निकालना है, ताकि हम खुदावंद की वफादारी के अंदर, खुदावंद की ताबेदारी के अंदर और खुदावंद की उस मर्ज़ी के मुताबिक जो खुदा चाहता है उसकी मर्ज़ी के मुताबिक हम चल सकें। और खुदा की यही मर्ज़ी है कि उसके लोग जो हैं वो गुनाह से निकल कर हमेशा की ज़िंदगी की तरफ आएँ। और खुदा का कलाम जो है वो आज ना सिर्फ बनी इसराइली कौम के लिए है, बल्कि हर एक उस शख्स के लिए है, हर एक उस बेटे और बेटी के लिए है जिसने आज तक खुदाम यीशु मसीह को कबूल नहीं किया। उसके लिए भी है कि उसके लिए ज़रूरी है कि वो खुदावंद की मर्ज़ी के मुताबिक, खुदावंद की आइन के मुताबिक और खुदावंद की रहनुमाई के मुताबिक चले। और यकीन जानिए कि जब आप खुदावंद की मर्ज़ी के मुताबिक चलेंगे, खुदावंद की आइन के मुताबिक चलेंगे, तो फिर आप क्या करेंगे, आप खुदावंद की मर्ज़ी के मुताबिक जब चलेंगे तो खुदा आपसे खुश होगा। मेरे अजीज़ भाई और बहनों, खुदा यही चाहता है, खुदा की यही मर्ज़ी है कि उसके लोग जो है उसकी ताबेदारी के अंदर, उसकी वफादारी के अंदर आएँ। और जब कोई शख्स खुदावंद की वफादारी नहीं करता, खुदावंद की ताबेदारी नहीं करता, तो फिर क्या होता है कि इंसान अपनी मनमानी जब करता है तो कई बार इंसान जो है गिर जाता है। लेकिन नहीं चाहता खुदा कि कोई भी शख्स जो है गुनाह की गुलामी में गिर जाए, बल्कि खुदा अपने लोगों को उठाना चाहता है। और यही खुदा ने बुजुर्ग मूसा और बनी इसराइल को बताया, सिखाया और खुदा ने अपने आइन, अपने कवानीन दिए ताकि वो लोग जो है बेबाकी छोड़कर, खुदावंद की नाफरमानी छोड़कर खुदावंद की मर्ज़ी के मुताबिक चलें। और लोग जो हैं जब खुदावंद की नाफरमानी छोड़ देंगे, खुदावंद की मर्ज़ी के मुताबिक चलेंगे, तो खुदा का कलाम फिर साफ़ और क्लियर बताता है कि खुदा अपने लोगों को क्या करेगा, बहाल करेगा। और खुदा अपने लोगों को बहाल करने के लिए ही तो इस दुनिया में आया है। अगर कोई आज शख्स कहे कि मैं बहाल होना चाहता हूँ लेकिन साथ नाफरमानी भी करे, साथ खुदावंद की हुक्मदूली भी करे, तो फिर वो कभी बहाल नहीं हो सकता। यही बातें खुदा ने बनी इसराइली कौम को बताई, यही बातें खुदा ने अपने लोगों को आज बताई और सिखाई हैं। आज जब हम खुदा के कलाम को पढ़ते हैं, खुदा के कलाम को सुनते हैं, सीखते हैं, तो फिर खुदा जो है अपनी उन गहरी बातों को हम तक लेकर आता है। और मैं इस बात को जब देख रहा था, सुन रहा था, पढ़ रहा था, तो मैं खुद भी इस बात को समझ रहा था कि अगर इंसान आज भी
آج بھی اگر وہ اپنے آپ کو خالی کر لے، اگر آج بھی وہ خداوند یسوع مسیح کی مرضی کے مطابق چل جائے، کیونکہ مسیح یسوع نے کہا تھا کہ میں توریت اور شریعت کی کتابوں کو منسوخ کرنے نہیں آیا بلکہ پورا کرنے آیا ہوں، اور مسیح یسوع نے بھی اپنے باپ کی فرما برداری کی، خداوند کے حکموں کو مانا۔ جب ہم اپنے آپ کو خداوند کے حکموں کی طرف لے کر جاتے ہیں، خداوند کی مرضی کی طرف لے کر جاتے ہیں، تو پھر خدا کا کلام ہمیں یہ کہتا ہے کہ خدا اپنے لوگوں کو کیا کرتا ہے؟ پھر سیدھا راہ دکھاتا ہے، اور جب سیدھا راہ انسان کی زندگی کے اندر آ جاتا ہے نا، پھر اس کی زندگی کے اندر کوئی مایوسی نہیں رہتی، اس کی زندگی کے اندر کوئی بے دینی نہیں رہتی، بلکہ وہ گناہ سے نکل کر ہمیشہ کی زندگی میں داخل ہو جاتا ہے۔ تو میرے عزیز بھائی اور بہنوں، خدا یہی چاہتا ہے، خدا یہی چاہتا ہے کہ اس کے لوگ جو ہیں اس کی فرما برداری کے، اس کی وفاداری کے تابع دار بن جائیں۔ اور اسی طرح اعبار کی کتاب اس کا 22واں باب اور اس کی 9ویں آیت کے اندر خدا کے کلام میں لکھا ہے، اس لیے کہ وہ میری شرع کو مانے، تا نہ ہو کہ اس کے سبب سے ان کے سر گناہ لگے اور اس کی بے حرمتی کرنے کی وجہ سے وہ مر بھی جائیں، میں خداوند ان کا مقدس کرنے والا ہوں۔ یا خدا نے اپنے لوگوں کو تنبیہ کی، انسٹرکشنز بھی دیں، گائیڈ بھی کیا، اور خدا نے بتایا کہ وہ میری شریعت کو، میرے آئین کو، میرے قوانین کو مانیں، اور خدا نے کہا کہ ان کے سر گناہ لگے گا اگر وہ میری شریعت کو نہیں مانیں گے، میری فرما برداری نہیں کریں گے، تو لکھا ہے کہ ان کی بے حرمتی کرنے کی وجہ سے وہ مر بھی جائیں گے، کیونکہ بہت سارے علماء جو تھے اس وقت کے اسکالر جو تھے خدا کے کلام کی بے حرمتی کرتے تھے، خدا کے کلام کی نافرمانی کرتے تھے، خدا کے کلام کو نیچے اور اپنے آپ کو اوپر رکھنے کی کوشش کرتے تھے، اور خدا نے بالکل کلیئر کیا، واضح کیا، اور خدا نے کہا کہ یہ لوگ جو ہیں ہونٹوں سے تو میری تعظیم کرتے ہیں مگر ان کا دل مجھ سے دور ہے۔ ہمیں اپنے دلوں کو چاک کرنے کی ضرورت ہے، اپنے دلوں کو پاک کرنے کی ضرورت ہے، اور خداوند کی وفاداری اور تابع داری کے ساتھ ہمیں چلنے کی بھی ضرورت ہے۔ جب ہم خداوند یسوع مسیح کی مرضی کے مطابق چلیں گے، خداوند یسوع مسیح کی وفاداری کے ساتھ اپنے آپ میں پیوستہ ہو جائیں گے، تو پھر کوئی بھی ایسی کمزوری ہماری زندگی کے اندر نہیں آئے گی۔ سو میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں اور بیٹیوں، آج خدا کا کلام اگر آج آپ سن رہے ہیں، اگر خدا کا کلام آپ زندگی کے اندر چوٹ لگا رہا ہے، اگر آپ اس بات کو سمجھ رہے ہیں کہ کہیں نہ کہیں غلطی ہے، کہیں نہ کہیں کمزوری ہے، کہیں نہ کہیں نافرمانی ہے، کیونکہ خداوند نے کہا تھا کہ تم کوئی بھی شبیہ نہ بنانا، کوئی بھی ایسی تصویریں نہیں بنانا، کوئی بھی غیر معبودوں کے سامنے نہ جانا، اور پھر تم کوئی بھی ایسی اشیاء بنا کر اس کے آگے سجدہ نہ کرنا، تو پھر ہمیں خدا کے ان آئین کو، قوانین کو، انسٹرکشنز کو سننے اور سمجھنے کی بھی ضرورت ہے۔ اور یہی خداوند نے کہا تھا کہ وہ لوگ جو ہے بے باک ہو چکے ہیں اور نافرمان ہو چکے ہیں، اور جب کوئی شخص نافرمان ہو جاتا ہے، جب کوئی شخص اپنی منمانی کرتا ہے، تو خدا کا کلام جو ہے ہمیں اس بات کی طرف لے کر آتا ہے تاکہ ہم خداوند کی وفاداری کے اندر، خداوند کی تابع داری کے اندر آئیں۔ جب ہم خداوند کی تابع داری کے اندر آئیں گے تو پھر ہم زندگی حاصل کریں گے۔ لیکن کیا ہوا؟ بنی اسرائیلی قوم نے نافرمانی کی، اور نافرمانی کرنے کے سبب سے کیا ہوا کہ بہت سارے لوگ جو ہے اس دور کے اندر بھی مارے گئے۔ خدا کبھی بھی اپنے لوگوں کو مارنا نہیں چاہتا تھا، خدا کبھی بھی اپنے لوگوں کو گرانا نہیں چاہتا۔ خدا یہی چاہتا ہے کہ سب کی توبہ تک نوبت پہنچے۔ استثناء کی کتاب اور اس کا 21واں باب اور اس کی 22ویں آیت میں لکھا ہے کہ اگر کسی نے کوئی ایسا گناہ کیا ہو جس سے اس کا قتل واجب ہو، تو وہ اسے مار کر درخت سے ٹانگ دے، تو اس کی لاش رات بھر درخت پر لٹکی نہ رہے، بلکہ تو اسی دن اسے دفن کر دینا، کیونکہ جسے پھانسی ملتی ہے وہ خدا کی طرف سے ملعون ہے، تا نہ ہو کہ اس ملک کو ناپاک کر دے جسے خداوند تیرا خدا تجھ کو میراث کے طور پر دیتا ہے۔ اب ہوتا ہے ایسا ہے کہ جب بنی اسرائیلی قوم کے اندر گناہ آ جاتا ہے، بدی آ جاتی ہے، اور لوگ نافرمانی کرتے ہیں، تو پھر خدا اپنے آئین، اپنے قوانین جو ہے ان پر لے کر آتا ہے، ان کے سامنے لے کر آتا ہے تاکہ وہ ان باتوں کو سیکھیں اور سمجھیں۔ اور یہاں بھی ایک ایسا چیز بتائی گئی، ایک ایسا قانون بتایا گیا کہ اگر کوئی ایسا شخص جس نے گناہ کیا ہو
اور کسی کا قتل کیا ہو. آج بھی بہت سارے لوگ جو ہیں ناحق کسی کو قتل کر دیتے ہیں اور اس کے بعد ان چیزوں کو بھی غائب کر دیتے ہیں. خدا نے کہا تھا کہ خون کا بدلہ خون ہے، لیکن خدا جو ہے وہ نہیں چاہتا کہ کوئی بھی کسی کا خون بہائے، کیونکہ خدا خون نہیں چاہتا کسی کا بہے. خدا یہی چاہتا ہے کہ لوگ زندگی پائیں، اور زندگی دینے کا یہ کلام ہے. اور خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ جس سے اس کا قتل واجب ہو، اگر کسی نے کوئی ایسا کام کیا ہوا ہے تو اسے پھر کیا کرے؟ مار کر درخت پر ٹانگ دے، لٹکا دے، اور تو اس کی لاش رات بھر درخت پر لٹکے نہ رہنے دینا، بلکہ تو کیا کرنا؟ اسے دفن کر دینا. اور جسے پھانسی ملتی ہے وہ خدا کی طرف سے ملعون ہے، تانا ہو کہ اس ملک کو ناپاک کر دے جسے خداوند تیرا خدا تجھے میراث کے طور پر دیتا ہے. تو خدا جو ہے کبھی بھی نہیں چاہتا، خدا کبھی نہیں چاہتا کہ اس کے لوگ جو ہے وہ موت حاصل کریں. خدا تو زندگی دینے کے لیے آیا ہے. اور آج زندگی کی جو باتیں ہیں، آج جو ترقی کی باتیں ہیں، آج جو بحالی کی باتیں ہیں، خوشحالی کی باتیں ہیں، تو یہ صرف اور صرف خدا کے کلام میں سے ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ شریعت کے اندر بہت سارے قوانین تھے، بہت سارے ایسے رولز تھے جو لوگ فالو کرتے تھے، اپنی منمانی کرتے تھے، اپنی مرضی کے مطابق کرتے تھے. لیکن کیا ہوا؟ بزرگ موسیٰ نے ان کو بتایا، انہیں سکھایا، اور انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے بھی تو نافرمانی کی. ہارون کو دیکھیں، اس کے لوگوں نے کیا کیا؟ انہوں نے ایک بچڑا بنایا اور خداوند کی نافرمانی کی، گناہ کیا، اور انہوں نے کہا یہ معبود جو ہے ہمیں مصر کی غلامی سے نکال کر لے آیا ہے. انہوں نے بہت بڑا گناہ کیا. آج کئی بار ہماری زندگی کے اندر بھی ایسے گناہ آ جاتے ہیں، ایسی کمزوریاں آ جاتی ہیں جس کے ذریعے سے کئی بار جو ہے ہم خدا کو ناراض کر دیتے ہیں اور خدا کی مرضی کے مطابق نہیں چلتے. تو میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں، خدا یہی چاہتا ہے کہ اس کے لوگ جو ہیں، اس کی جو بھیڑیں ہیں، وہ خداوند کی آواز سنیں، خداوند کی مرضی کے مطابق چلیں، تاکہ کوئی بھی شخص جو ہے وہ گر نہ جائے بلکہ اٹھ کھڑا ہو. اور آج خدا کا کلام یہی تو چاہتا ہے، خدا کا کلام یہی تو چاہتا ہے کہ آپ کو گائیڈ کرے. خدا کا کلام یہی تو چاہتا ہے کہ لوگ تربیت پائیں، لوگ ہمیشہ کی زندگی حاصل کریں. اور پالوس رسول نے اس کے بارے میں بڑی خوبصورت بات ہمیں بتائی اور سکھائی ہے. ہم کلام مقدس میں سے ہم دیکھتے ہیں پالوس رسول کا لکھا ہوا خط پہلا کرنتھیوں اور اس کا 15واں باب اور اس کی 56 آیت میں لکھا ہے کہ موت کا ڈنگ گناہ ہے اور گناہ کا زور شریعت ہے. اب شریعت کے اندر جو قانون تھے، شریعت کے اندر جو لا تھا، وہ یہ تھا کہ خدا نے جو انسٹرکشنز، خدا نے جو باتیں انسان کے لیے رکھی ہیں، خدا نے انسان کو دو چیزیں بتائیں، اچھائی بھی بتائی اور گناہ بھی بتایا. اب سورس جو تھا وہ خدا تھا. اب انسان کے لیے چوائس کرنا تھا کہ وہ خدا کے سورس کو استعمال کریں یا ابلیس کے سورس کو استعمال کریں. لیکن خدا نے ہمیشہ اپنے لوگوں کو چوائس دی ہے، جو کہ ہم دیکھتے ہیں باغ عدن کے اندر بھی خدا نے دو چیزیں سامنے رکھ دی، ایک اچھائی کا اور ایک برائی کا درخت بتا دیا، ایک زندگی کا اور ایک موت کا درخت بتا دیا. اب چوائس جو ہے وہ انسان نے کرنی ہے. اور یہی بات جو ہے وہ ہمیں خدا کے لا کے اندر ملتی ہے، خدا کے قانون کے اندر ملتی ہے. اور خدا کا قانون جو ہے وہ میرے اور آپ کے لیے بلکہ سب کے لیے یکساں ہے. اور پالوس نے کہا کہ موت کا ڈنگ جو ہے گناہ ہے اور گناہ کا زور جو ہے شریعت کا ہے. لیکن وہ رومیو کے نام پالوس کے خط کے اندر لکھتا ہے، رومیو کا نام جب لیٹر لکھتا ہے تو وہ کہتا ہے کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ شریعت تو روحانی ہے، مگر میں جسمانی اور گناہ کے ہاتھوں بکا ہوا ہوں. کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ ہم جسمانی طور پر کمزور ہوتے ہیں، کئی بار ہم جسمانی طور پر اتنے کمزور ہو جاتے ہیں کہ ہمارا ذہن، دماغ، سوچ، خیال کسی بات کو سمجھنے کے لیے تیار ہی نہیں ہوتا. اور یہاں وہ کہہ رہا ہے کہ جو میں کرتا ہوں اس کو نہیں جانتا، کیونکہ جس کا میں ارادہ کرتا ہوں وہ نہیں کرتا، بلکہ جس سے مجھ کو نفرت ہے وہی کرتا ہوں. وہ کہتا ہے کہ اگر میں اس پر عمل کرتا ہوں جس کا ارادہ نہیں کرتا تو میں مانتا ہوں کہ شریعت خوب ہے. وہ کہتا ہے شریعت میں سمجھتا ہوں کہ بالکل ٹھیک ہے، شریعت پاک ہے، صاف ہے. وہ کہتا ہے کہ شریعت تو روحانی ہے، لیکن انسان جو ہے جسمانی طور پر گناہ آلودہ ہو چکا ہے. اب کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ بہت سارے لوگ جو کہتے ہیں کہ شریعت جو ہے وہ گناہ لے کر آتی ہے. شریعت نے گناہ کی پہچان کرائی ہے اور شریعت جو ہے مسیح تک لانے کا سبب بنی ہے. اگر گناہ ہمیں یہ نہ کہتا کہ تو چوری نہ کر، تو زنا نہ کر، تو ہم کیسے جانتے؟ شریعت نے ہمیں بتایا ہے،
شریعت نے کہا کہ تو اپنے ماں اور باپ کی عزت کر۔ اگر آج ہم اس بات کو جانتے ہیں کہ ہمیں ماں باپ کی عزت کرنی ہے تو پھر یہ شریعت نے ہمیں بتایا ہے، اور شریعت کے اندر جو خدا نے آئین قوانین دیے تھے وہ آج بھی بنی اسرائیلی قوم، اہل یہود اور بہت سارے دیگر اقوام اور لوگ جو ہیں اس بات کو سمجھتے ہیں، جانتے ہیں، اور بہت سارے لوگ اس کو مانتے بھی ہیں، لیکن بہت سارے زیادہ لوگ جو ہیں اس بات کو نہیں بھی مانتے۔ لیکن یہاں رومن کے نام پولس کے خط کے اندر اس نے کہا کہ اگر میں اس پر عمل کرتا ہوں جس کا ارادہ نہیں کرتا تو میں مانتا ہوں کہ شریعت خوب ہے، پس اس صورت میں اس کا کرنے والا میں نہ رہا بلکہ گناہ ہے جو مجھ میں بسا ہوا ہے، کیونکہ میں جانتا ہوں کہ مجھ میں، میرے جسم میں کوئی نیکی بسی ہوئی نہیں، البتہ ارادہ تو مجھ میں موجود ہے مگر نیک کام مجھ سے بن نہیں پڑتے، چنانچہ جس نیکی کا ارادہ کرتا ہوں وہ تو نہیں کرتا مگر جس بدی کا ارادہ نہیں کرتا اسے کر لیتا ہوں، پس اگر میں وہ کرتا ہوں جس کا ارادہ نہیں کرتا تو اس کا کرنے والا میں نہ رہا بلکہ گناہ ہے جو مجھ میں بسا ہوا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ جو اچھا کام ہے اس کا ارادہ تو میں کرتا ہوں کروں، لیکن وہ مجھ سے ہو نہیں پاتا، اور جس گناہ کا ارادہ میں کرتا ہوں کہ نہ کروں وہ مجھ سے ہو جاتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ پس اگر میں وہ کرتا ہوں جس کا ارادہ نہیں کرتا تو اس کا کرنے والا میں نہ بلکہ گناہ ہے جو مجھ میں بسا ہوا ہے۔ ہمارے اندر جو گناہ ہے ہمیں اس کو نکال باہر پھینکنے کی ضرورت ہے۔ اور وہ کہتا ہے کہ غرض ایسے میں شریعت پاتا ہوں، وہ کہتا ہے غرض میں ایسی شریعت پاتا ہوں کہ جب نیکی کا ارادہ کرتا ہوں تو بدی میرے پاس موجود ہوتی ہے، کیونکہ باطنی انسانیت کی روح سے تو میں خدا کی شریعت کو بہت پسند کرتا ہوں۔ وہ کہتا ہے جسمانی طور پر جو میرے اندر ایک شریعت ہے اس کے مطابق میں شریعت کو کیا کہتا ہے بہت پسند کرتا ہوں، مگر مجھے اپنے اعضاء میں ایک اور طرح کی شریعت نظر آتی ہے جو میری عقل کی شریعت سے لڑ کر مجھے اس گناہ کی شریعت کی قید میں لے آتی ہے جو میرے اعضاء میں موجود ہے۔ وہ کہتا ہے میرے جسم کے اندر ایک اور طرح کی بھی شریعت ہے۔ اب شریعت جو ہے وہ انسانی شریعت بھی ہے، انسانی خیالات بھی ہیں، انسانی سوچ کے مطابق بھی انسان جو ہے اپنی شریعت کے مطابق چلتا ہے، لیکن وہ کہتا ہے کہ میں اس بات کو جانتا ہوں کہ خدا کی جو شریعت ہے وہ پاک ہے۔ وہ کہتا ہے ہاں میں کیسا کم بخت آدمی ہوں، اس موت کے بدن سے مجھے کون چھڑائے گا، اور اپنے خداوند یسوع مسیح کے وسیلے سے خدا کا شکر کرتا ہوں۔ غرض میں خود اپنی عقل سے تو خدا کی شریعت کا مگر جسم سے گناہ کی شریعت کا محکوم ہوں۔ اور وہ کہتا ہے پس اب جو مسیح یسوع میں ہیں ان پر سزا کا حکم نہیں۔ اس بات کو بھی وہ سمجھ گیا، اس بات کو بھی وہ جان گیا، اور اس نے بتایا، اس نے کہا کہ مسیح یسوع جو ہے وہ سب کے کفارے کے لیے آیا، سب کی نجات کے لیے آیا، اور جب یسوع مسیح آیا تو گناہ ختم ہو گیا۔ اس نے صلیب پر کیا کیا؟ اس نے کہا کہ ایلی ایلی لما شباختنی، اے میرے خدا تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا؟ اور جب اس نے کہا تو پھر کیا ہوا کہ اس نے دم دے دیا، ہیکل کا پردہ پھٹ گیا، زمینیں لرزیں اور پہاڑ جو ہے ہل گئے، بہت سارے مردے جی اٹھے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ اس دن جو ہے کفارہ دیا گیا، اور اس دن مسیح یسوع نے تمام دنیا کے گناہ صلیب پر اٹھا لیے، تاکہ جو کوئی اب مسیح یسوع پر ایمان لائے وہ ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ اور وہ اس بات کو سمجھتا تھا۔ وہ کہتا ہے کہ پس اب مسیح یسوع میں ان پر اب کوئی سزا کا حکم نہیں رہا، کیونکہ زندگی کے روح کی شریعت نے مسیح یسوع میں مجھے گناہ اور موت کی شریعت سے آزاد کر دیا، اس لیے کہ جو کام شریعت جسم کے سبب سے کمزور ہو کر نہ کر سکی وہ خدا نے کیا، یعنی اس نے اپنے بیٹے کو گناہ آلودہ جسم کی صورت میں اور گناہ کی قربانی کے لیے بھیج کر جسم میں گناہ کی سزا کا حکم دیا ہے۔ مسیح یسوع کا اس دنیا میں آنے کا مطلب صرف اور صرف عزیزو یہی تھا، تاکہ انسان جو ہے وہ گناہ سے آزاد ہو سکے۔ جب انسان کی زندگی کے اندر بدی آتی ہے، جب گناہ آ جاتا ہے تو وہ کئی بار اس کی روحانی آنکھیں بند ہو جاتی ہیں، اس کا دل بند ہو جاتا ہے، اس کی سوچ بند ہو جاتی ہے، اس کی آنکھیں بند ہو جاتی ہیں۔ ہمیں جسمانی طور پر بھی اپنی آنکھوں کو، اپنے ہونٹوں کو، اپنے دل کو کھولنے کی ضرورت ہے۔ ہمیں روحانی طور پر بھی اپنی آنکھوں کو، اپنے ذہن کو، اپنے دماغ کو، اپنے خیالوں کو کھولنے کی ضرورت ہے، تاکہ ہماری باطنی انسانیت جو ہے وہ اس بات کو جانے کہ شریعت تو روحانی ہے، شریعت تو پاک ہے، اور جو شریعت پر عمل کرتا ہے، جو شریعت کو سنتا ہے وہ مبارک ہے۔ اور یہی تو مکاشفہ کی کتاب کے اندر لکھا ہے کہ اس نبوت کی کتاب کا پڑھنے والا
सुनने वाला और इस पर अमल करने वाला क्या है? मुबारक है। अगर आज हम मुबारक होना चाहते हैं, अगर आज हम इस बात का इरादा करते हैं कि हम खुदावंद यीशु मसीह के बेटे और बेटियां बनेंगे और खुदावंद यीशु मसीह की मर्जी के मुताबिक चलेंगे, तो फिर हमें खुदावंद खुदा की बात को समझना है, सीखना है, जानना है और उसकी मर्जी के मुताबिक चलना है। क्योंकि मसीह यीशु पूरी दुनिया के लिए आए, तमाम दुनिया के गुनाह उसने उठा लिए। गदसमनी बाग में आप देखें, मसीह यीशु ने कहा कि ऐ बाप, अगर हो सके तो ये प्याला मुझसे टल जाए। और ये प्याला जो था मसीह यीशु ही पी सकते थे। दुनिया में कोई और शख्स ऐसा नहीं है जो आज दावा करे कि मैं इस प्याले को पी लूँ। सिर्फ और सिर्फ मसीह यीशु थे, इस प्याले को पी लिया उन्होंने और पूरी दुनिया के गुनाह उठा लिए। आज हमें खुदावंद का शुक्र करना चाहिए, उसके बेटे खुदावंद के बेटे यीशु मसीह के लिए हमें शुक्र करना चाहिए कि वो मेरे और आपके लिए इफ्जी बना और दरमियानी बना, ताकि इंसान को मौत से निकालकर, हलाकत से निकालकर ज़िंदगी, हमेशा की ज़िंदगी, ताजगी, बहाली, तरक्की और कामयाबी और कामरानी की तरफ लेकर आया। अगर आज भी इंसान गुनाह के अंदर बिक जाता और उसके अंदर दब जाता तो उसके लिए कोई मुखलसी नहीं थी। पुराने दौर में हम देखते हैं कि बैलों और बकरों का खून जो है वो गुनाहों को धो नहीं सकता था, साफ नहीं कर सकता था, पाक नहीं कर सकता था। उनके लिए कोई मुखलसी निजात नहीं थी, क्योंकि उनके गुनाह जो थे वो एक साल के लिए होते थे, फर्जी होते थे। लेकिन मसीह यीशु ने हमेशा के लिए ता जिंदगी अब तक इंसान के गुनाह मिटाने के लिए खुदा ने अपने बेटे को भेज दिया, ताकि जो कोई अब उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। सो आए हम अपने आप को खुदावंद यीशु मसीह के स्पुर्द करें, अपनी ज़िंदगी अपने मालिक खुदावंद यीशु मसीह को दें और खुदावंद की वफादारी और ताबेदारी की तरफ दौड़ें। मसीह यीशु हमें यही चाहता है कि हमारी दौड़ जो है वो खुदावंद यीशु मसीह की तरफ होनी चाहिए। पौलुस रसूल ने कहा कि ऐसे दौड़ो ताकि जीतो। अगर आज हम जीतना चाहते हैं, कुछ गोल अचीव करना चाहते हैं, तो फिर हमें खुदावंद यीशु मसीह की तरफ आने की ज़रूरत है। और पहला कुरिन्थियों 5 बाब उसकी 7वीं आयत में लिखा है कि हमें पुराना खमीर निकाल कर अपने आप को क्या करना है? पाक और साफ करना है। लिखा है कि पुराना खमीर निकाल कर अपने आप को पाक कर लो ताकि ताज़ा गुंदा हुआ आटा बन जाओ। चुनाचा तुम बेखमीर हो, क्योंकि हमारा भी फसा यानी मसीह कुर्बान हुआ है। जब हमारा फसा मसीह कुर्बान हुआ है, फिर हमें हर तरह के उस खमीर से, हर तरह के उस गुनाह से जो हमारी ज़िंदगी के अंदर है, हमें निकालने की ज़रूरत है। और कलाम मुक़द्दस कहता है कि ना पुराने खमीर से, ना बदी और शरारत के खमीर से, बल्कि साफ दिली और सच्चाई की बेखमीरी रोटी के साथ हमें अपने आप को तैयार करने की ज़रूरत है। हर तरह का खमीर, हर तरह का गुनाह जो इंसान की ज़िंदगी के अंदर है, वो हमें निकालने की ज़रूरत है, ताकि हम खुदावंद यीशु मसीह की मर्ज़ी के मुताबिक, खुदावंद यीशु मसीह के आइन के मुताबिक चल सकें। और खुदा यही चाहता है मेरे अजीज़ भाई और बहनों, खुदावंद यही चाहता है। मसीह यीशु तो इसीलिए इस दुनिया में आए थे। मसीह यीशु को आने का मकसद ही यही था कि जो बाग अदन से इंसान निकल गया है, बाग अदन में वापस नहीं जा सकता, क्योंकि वहाँ बड़े बड़े फरिश्ते बिठा दिए गए हैं, वहाँ तलवारें, 16,000 तलवारें लगा दी गई हैं और करोबी बिठा दिए गए हैं, ताकि कोई शख्स दोबारा उधर जा ना सके। लेकिन खुदा दरमियानी बनाने के लिए यीशु मसीह को भेज देता है। अब मसीह यीशु जो है हमारा दरमियानी है, और मसीह यीशु जो है वही हमें अब दोबारा बाग अदन में लेकर जा सकता है। सिर्फ ज़रूरी है कि आपने इकरार करना है, फर्मा बरदारी करनी है। जब आप अपने गुनाहों का इकरार कर लेते हैं, तौबा कर लेते हैं, खुदावंद के आइन कवानीन को मान लेते हैं, खुदावंद की शुक्रगुजारी कर लेते हैं, और जिस तरह कि हमने शुरू में पढ़ा कि खुदा ने अपने आइन, अपने कवानीन दिए हैं, जब आप अब इकरार करेंगे, अपने गुनाहों का इकरार करेंगे, तो खुदा आपको माफ़ करेगा, क्योंकि वो माफ़ करने में सच्चा है। वो आपके साथ चलेगा, आपकी ज़िंदगी को बहाल करेगा, आपके ख़ानदानों को बहाल करेगा, आपके बच्चे बहाल होंगे, कलीसियाएँ तरक्की करेंगी। और जब खुदा का कलाम आपकी ज़िंदगी के अंदर आएगा तो बहुत सारी ज़िंदगियाँ और आपके साथ रोशन होंगी। सो आएँ अपनी अपनी ज़िंदगियाँ अपने मालिक खुदावंद को दें, तौबा करें, इकरार करें और बपतिस्मा लें। और अगर आपकी ज़िंदगी के अंदर कहीं भी खमीर है तो वो यीशु मसीह को दे दें, अपने गुनाह उसको दे दें,
کیونکہ وہ کہتا ہے کہ میں کھوئے ہوئوں کو ڈھونڈنے اور ان کو نجات دینے کے لیے آیا ہوں، اور نجات صرف اور صرف ہمارے خداوند یسوع مسیح کے پاس ہے۔ سو خداوند آپ سب کو برکت دے، خداوند کا رحم اور فضل آپ کے ساتھ، کلیسیا پاکستان، عالمگیر کلیسیا اور دنیا کی ساری قوموں تک ہوتا رہے۔ خداوند یہوہ پاک خدا اس کلام کے وسیلے سے آپ کو برکت دے۔ گاڈ بلیس یو۔